रजब 60 हिजरी में हज़रत माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वफ़ात के बाद यजीद बिन माविया बिन अबी सफ़ियान कुर्सी अमारात पर जमान हुआ। नाज़रीन, यजीद बिन माविया की पैदाइश 25 या 26 या 27 हिजरी में हुई। इस रोज़ इसकी बैत हुई। इसकी उम्र 23 साल थी। हज़रत माविया की ज़िंदगी में ही इसकी बैत खिलाफत हुई और 14 रबीउल अव्वल 64 हिजरी यानी मौत तक के बराबर बरसरे इक़्तिदार रहा। इसकी माँ का नाम मयूसन बिनते बहतल या माखूल था, जो कि शाम के कबीले की एक मसीही खातून थी। रवायात से पता चलता है कि यजीद बहुत पुरगोश्त, बड़े जिस्म वाला, बहुत बड़े बालों वाला, जमील तवील और बड़े सर वाला और तेज़ उंगलियों वाला था। इसकी मोटी उंगली पर जख्म का निशान भी था। हज़रत माविया ने यजीद की माँ को उस वक्त तलाक दी थी जब यजीद अभी माँ के पेट में ही था। इसी दौरान यजीद की माँ ने एक ख्वाब देखा कि उसकी गोद से चांद निकला है। उसने अपना ख्वाब अपनी माँ को बयान किया तो वो कहने लगी, तुम्हारा ये ख्वाब ज़रूर सच्चा होगा और ज़रूर तुम एक ऐसे बच्चे को जन्म दोगी जो लोगों पर हुकूमत करेगा। नाजरीन, यजीद के बचपन के बहुत ज़्यादा हालात मुस्तनद किताबों में नहीं मिलते। हाँ, मगर हाफिज़ इब्ने कसीर ने एक वाक़या नकल किया है कि एक रोज़ जब यजीद अभी छोटा बच्चा था, उसकी माँ मयूसन बैठी उसके बालों में कंघा कर रही थी और पास ही हज़रत माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपनी ज़ौजा फाख्ता के साथ बैठे हुए थे। जब मयूसन यजीद के बालों में कंघा कर चुकी तो उसे यजीद की तरफ देखकर बहुत प्यार आया। उसने उसे उठाया और उसकी आंखों के दरमियान बोसा दिया। ये मंजर देखकर हज़रत माविया ने फरमाया, जब वो मरेगा तो उसके बाद मजीना कामयाब ना होगा और ए मजीना, हम इस पर तावीज़ बांध देते हैं। इसके बाद मयूसन ने यजीद को छोड़ दिया और वो खेलने लगा। हज़रत माविया की ज़ौजा फाख्ता मुसलसल यजीद को देख रही थी। कुछ देर बाद फाख्ता कहने लगी, ओ यजीद, अल्लाह ताला तेरी माँ की पिंडलियों की स्याही पर लानत करे। हज़रत माविया ने जब ये अल्फाज सुने तो फरमाया, कसम बाखुदा ये तेरे बेटे अब्दुल्ला से बेहतर है। अब्दुल्ला बिन माविया हज़रत माविया का एक और बेटा था जो फाख्ता के बतन से पैदा हुआ था और वो अहमक था, यानी सीधा साधा था और समझ बूझ ना रखता था। फाख्ता ने कहा, खुदा की कसम ऐसा नहीं, बल्कि आप यजीद को इस पर तरजीह देते हैं। हज़रत माविया ने फरमाया, मैं अभी तुझे बताऊंगा और तू यहाँ से उठने से कबल ही ये मालूम कर लेगी कि तेरा बेटा अहमक है। फिर आपने पहले अब्दुल्ला को बुलाया और कहा, मुझे ख्याल आया है कि तू मेरी इस मजलिस में मुझसे जो भी मांगेगा मैं तुझे दूंगा। वो कहने लगा, मैं आप मेरे लिए एक खूबसूरत कुत्ता और एक खूबसूरत गधा खरीद लें, मुझे उसकी ज़रूरत है। आपने फरमाया, ऐ मेरे बेटे, तू गधा है, तू अपने लिए गधा खरीद ले, उठ और चला जा। उसके बाद आपने उसकी माँ से कहा, बता तूने अपने बेटे को कैसा पाया। उसके बाद आपने यजीद को बुलाया और कहा, मुझे ख्याल आया है कि तू मेरी इस मजलिस में जो भी मुझसे मांगेगा मैं तुझे दूंगा, जो चाहते हो मुझसे मांगो। यजीद ये सुनकर सजदे में गिर गया और सर उठाकर कहने लगा, खुदा का शुक्र है जिसने अमीरुल मोमिनीन को इस मुद्दत तक पहुंचाया और उन्हें मेरे बारे में ये राय समझाई है। मेरी ज़रूरत ये है कि आप अपने बाद मेरे लिए अहद बांधें और मुझे इस साल मुसलमानों के मौसम गर्मा की खुराक का मुतनज़्ज़म बना दें और जब मैं वापस आऊँ तो मुझे हज करने की इजाज़त दे दें और मुझे हज के इज्तिमा का मुंतज़िम बना दें और अहले शाम के हर शख्स के अतिये में 10 दीनार का इजाफ़ा कर दें और ये मेरी सिफारिश से करें और बनी जमा बिन सहम और बनी अदी के यतीमों को बदला दें, इसलिए कि उन्होंने मुझसे अहदो पैमान किया है और मेरे घर की तरफ मुंतकिल हो गए हैं। इस पर हज़रत माविया ने कहा, जा, मैंने ये सब कुछ कर दिया। इसके बाद आपने उसके चेहरे का बोसा दिया और फिर आपने अपनी ज़ौजाए फाख्ता से कहा, तूने कैसा पाया है। वो कहने लगी, या अमीरुल मोमिनीन, इसे मेरे मुतल्लक वसीयत कीजिए, आप इसे मुझसे ज़्यादा बेहतर जानते हैं। बस हज़रत माविया ने ऐसा ही किया। दोस्तों, इस रवायत से तो यूँ मालूम होता है गोया यजीद कोई नेक पाकबाज और खुदा तरस इंसान था, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि जैसे ही उसने अपने लड़कपन में कदम रखा तो वो शराब नोशी और नो उम्री वाली आदत में मुबतला हो गया, जिसका जिक्र दर्जनों मुस्तनद रवायात से भी मिलता है।
اور امام طبرانی علیہ رحمہ کی روایت کے مطابق تو حضرت معاویہ بھی اس کی ان حرکات سے بخوبی واقف تھے اور اسے نصیحت کیا کرتے تھے کہ جہاں تک یزید پلید کی بیویوں، اولاد اور آج یزید کی نسل موجود ہونے کا تعلق ہے، اس کی تفصیل کچھ یوں ہے۔ ناظرین، یزید کا ایک بیٹا معاویہ بن یزید تھا جسے یزید نے اپنی زندگی میں ہی جانشین مقرر کر دیا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ 21 سال کا یہ نوجوان عادات اور خصائل میں بالکل اپنے باپ سے مختلف تھا۔ حضرت سیدنا امام علی مقام کی شہادت کے بعد اسے حکومت سے سخت نفرت ہو چکی تھی، اسی لیے یہ 3 ماہ حکومت کرنے کے بعد از خود ہی خلافت سے دستبردار ہو گیا اور حکومت چھوڑنے کے چند ماہ بعد ہی اس کا انتقال بھی ہو گیا۔ یزید کا ایک اور بیٹا خالد بن یزید تھا جسے کائنات فلک کا پہلا کردہ تیار کرنے والا ابتدائی مسلمان سائنسدان بھی کہا جاتا ہے۔ اس کی کنیت ابو ہاشم تھی۔ اس کی ماں ام ہاشم بنت ابی ہاشم بن عتبہ تھی جو کہ یزید کے مرنے کے بعد مروان بن حکم کے نکاح میں آئی تھی۔ یزید کا ایک بیٹا عبداللہ بھی تھا جسے اسوار کہا جاتا ہے اور یہ عربوں کے بڑے تیر اندازوں میں سے تھا۔ اس کی ماں کا نام ام کلثوم بنت عبداللہ بن عامر تھا۔ ان کے علاوہ یزید کی نرینہ اولاد میں عبداللہ، اصغر، ابو بکر، عتبہ، عبد الرحمن، ربیع، محمد، یزید، حرب، عمر اور عثمان بھی شامل ہے۔ یزید کی بیٹیوں میں سب سے مشہور نام عاتقہ بنت یزید کا ہے جو ایک اموی شہزادی تھی۔ یہ اپنی سخاوت اور فیاضی کی وجہ سے مشہور تھیں اور بعض مورخین نے اسے خاص علم و حدیث پر عبور حاصل ہونے کی وجہ سے عالمہ دین بھی قرار دیا ہے۔ اس کی وجہ شہرت میں ایک اہم بات یہ بھی ہے کہ یہ 12 اموی خلیفہ کے ساتھ قرابت اور رشتہ داری رکھتی تھی، کیونکہ اس کا دادا، باپ اور بھائی، اس کا سسر، شوہر اور ایک بیٹا، 3 سوتیلے بیٹے، ایک پوتا اور 2 سوتیلے پوتے سب کے سب اموی خلیفہ تھے۔ اس کے علاوہ یزید کی بیٹیوں میں رملہ، ام عبد الرحمن، ام یزید اور ام محمد بھی شامل ہے۔ یاد رہے، علماء کرام و تمام مورخین کا اس بات پر اجماع ہے کہ یزید بن معاویہ کی اولاد میں سے اب کسی کی بھی کوئی اولاد دنیا کے کسی خطے میں موجود نہیں ہے۔ وہ سب کے سب اور ان کی اولادیں بھی مر چکی ہیں اور یزید کی نسل بھی ختم ہو چکی ہے۔ یزید کی بیویوں میں سے کچھ نام تو وہ ہیں جو ہم پہلے بیان کر چکے ہیں اور بہت سو کے نام تاریخ میں نہیں ملتے، لیکن ایک اہم نام جسے چند لوگوں نے بیان کیا ہے ہم اپنے ناظرین کے سامنے لانا چاہتے ہیں۔ یاد رہے، اس نام میں شدید اختلاف پایا جاتا ہے۔ بیان کیا جاتا ہے کہ یزید کی ایک بیوی کا نام ام محمد بنت عبداللہ بن جعفر طیار ہے، جو کہ سیدنا امام علی مقام امام حسین کی تایا زاد بائی کی بیٹی تھیں۔ یہ نکاح کب ہوا تھا؟ کیا یہ واقعہ کربلا سے پہلے ہوا یا واقعہ کربلا برپا ہونے کے بعد ہوا؟ یہ واقعہ کربلا کے بعد اس نکاح کا کیا انجام ہوا؟ یہ تمام ایسی باتیں ہیں جو کسی مستند حوالے سے ثابت نہیں ہوتی۔ ہاں، البتہ یہ ضرور گمان کیا جا سکتا ہے کہ یہ نکاح واقعہ کربلا کے بعد تو کسی بھی صورت انجام نہیں پایا ہوگا۔ یہاں یہ بات بھی قابل غور ہے، جو لوگ اس نکاح کے واقعہ کربلا سے پہلے انجام پانے کے قائل ہیں وہ بھی اس حوالے سے مستند سند پیش کرنے سے قاصر ہیں۔